मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावंद ने हमें ऐसे मौसम और हालातों में भी संभाल के रखा है। आमीन। और ये खुदा की शफकत ही है कि हम उसके कलाम को सीखने आए हैं। मेरे अजीज़ों, आज हम करेंगे लेक्चर नंबर 7, अबलीस, सैटन। आज हम अपने दुश्मन की बाबत सीखेंगे और इस लेक्चर में हम ये भी सीखेंगे कि कैसे हमारे खुदावंद यीशु ने अबलीस को हराया है। इससे पहले कि मैं इस लेक्चर को शुरू करूं, हम अबलीस की बाबत बहुत कुछ जानते हैं। अबलीस की बाबत हमने बहुत कुछ देखा होगा अपने चर्चिस के अंदर, घरों में, या गवाहियों के तौर पर सुना होगा कि कैसे हमारे खुदावंद यीशु ने अबलीस को हराया है। सो जब आप इस लेक्चर को सीख रहे हैं तो अपने जहन को आपने वसी रख कर सीखना है, क्योंकि आप बाहवाला सीखने वाले हैं अबलीस के बारे में, उसके मंसूबों के बारे में, कैसे वो ज़िंदगियों में काम करता है, कैसे ज़िंदगियों को तबाह करता है, और वो कौन था, उसकी तारीख क्या है। ये तमाम चीज़ें इस लेक्चर के वसीला से हम सीखेंगे। इससे पहले कि हम इस लेक्चर को सीखें, हमने सीखा था कि हमारे कितने मसाइल हैं रूहानी? 3 मसाइल हैं। उसमें से सबसे पहला मसला कौन सा था? अबलीस। सो आज हम अपना पहला मसला सीखने को हैं। जब हमने सीख लिया कि इंसानियत की हालत क्या है, लोग कैसे जी रहे हैं, मसाइल का आगाज़ कहाँ से हुआ, इंसान कैसे बनाया गया, कलाम क्यों ज़रूरी है, खुशखबरी क्या है, तो अब ज़रूरी है कि हम अपने मसलों को सीखें, फिर उनके हल को सीखें कि कैसे यीशु मसीह के वसीला से हुए। सो आज का हमारा पहला मसला जो हम सीखने वाले हैं वो है अबलीस। इसके पहले हिस्सा में लिखा है वही पुराना अज़हा। बाइबल मुकद्दस के अंदर अबलीस को मुख्तलिफ नामों से पुकारा गया। जब आप कहते हैं अबलीस, जब आप कहते हैं शैतान, तो ये कोई 2 या 4 लोगों का नाम नहीं है, ये एक का ही नाम है, और वो हमारा दुश्मन अबलीस ही है। और किताब मुकद्दस उसको वही पुराना अज़हा कहकर भी पुकारती है। अज़हा जो होता है वो बड़े सांप को कहा जाता है। सो बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हम हिजकिय्येल का सहीफा उसका 28 बाब 12 से 15वीं आयत के अंदर पढ़ते हैं, तो आए देखें खुदा के कलाम में क्या लिखा है। लिखा है कि ए आदमजात, सूर के बादशाह पर ये नोहा कर। सूर के बादशाह को अंडरलाइन करके इसके ऊपर लिख ले अबलीस। और उससे कह के खुदावंद यूँ फरमाता है कि तू हातमुल कमाल, दानिश से मामूर और हुस्न में कामिल है। हातमुल कमाल को अंडरलाइन कर लें, दानिश से मामूर इसको अंडरलाइन कर लें, हुस्न में कामिल इसको भी अंडरलाइन कर लें। तू अदन में बागे खुदा में रहा करता था, इसको भी अंडरलाइन करें। हर एक कीमती पत्थर तेरी पोशिश के लिए था, मसलन याकूत, सुर्ख और पखराज और अलमास और फरोज़ा और संगे सुलेमानी और ज़ब्र जद और नीलम और जमरद और गोहरे शब चिराग और सोने से तुझ में ख़ातम ज़ादी और नगीना बंदी की सन्नत तेरी पैदाइश ही के रोज़ से जारी रही। तू ममसू करोबी था, इसको अंडरलाइन कर लें। तू ममसू करोबी था जो साया अफकन था, साया अफकन को अंडरलाइन कर लें। मैंने तुझे खुदा के कोहे मुकद्दस पर कायम किया, कोहे मुकद्दस पर कायम किया, इसको भी अंडरलाइन कर लें। तू वहाँ आछी पत्थरों के दरमियान चलता फिरता था, तो अपनी पैदाइश ही के रोज़ से अपनी राहो रस्म में कामिल था, जब तक कि तुझ में नाराज़गी ना पाएगी। तो अपनी पैदाइशी के रोज़ से अपनी राहो रस्म में कामिल था, इस लाइन को पूरा अंडरलाइन कर ले और नाराज़गी को अंडरलाइन कर ले। अब जब हम अबलीस की तारीख को पढ़ते हैं तो हमें पुराना अहदनामा से मुतालिया करने की ज़रूरत पड़ती है। और जब हम पुराने अहदनामे में हिजकिय्येल नबी के सहीफ़ा में से पढ़ते हैं तो हिजकिय्येल हमें अबलीस की बाबत तारीख बताता है। इससे पहले कि ज़मीन पर अबलीस को गिराया जाता, अबलीस को खुदा की बादशाही से बेदखल किया जाता, बाइबल बताती है उसकी क्रिएटिंग, उसकी क्रिएशन के बारे में कि कैसे वो बनाया गया, कैसे उसकी खिदमत थी खुदावंद के हजूर में। लिखा है ए आदमजाद, सूर के बादशाह। अब ये भी अबलीस ही का नाम है। सूर का बादशाह जो है ये भी अबलीस है और ये उसका नाम है। लिखा है खुदावंद यूँ फरमाता है कि अबलीस कैसा था? तू खातमुल कमाल था, यानी कि इस कदर कमाल था। अगर हम इसको इंग्लिश में पढ़ें तो लिखा है दिस इज़ व्हाट द लॉर्ड सेज यू वर द सील ऑफ परफेक्शन, यानी कि तो परफेक्शन की सील था। अब मैं और आप जानते हैं कि इंसान होते हुए हम कामिल नहीं हैं,
ना हम कमाल तक पहुंच सकते हैं अपनी ताकत से। हाँ, मसीह की ताकत से अगर हम कोशिश करें तो हम पहुंच सकते हैं, नामुमकिन नहीं है। बाइबल मुकद्दस बताती है जिस रोज़ इब्लीस को डिज़ाइन किया गया, क्रिएट किया गया, वो अपने काम में परफेक्ट था। उसी रोज़ से उसको परफेक्ट बनाया गया कि जो वो काम करे, जो उसको असाइनमेंट दी जाए, जब वो उसको करता है तो उसमें कोई गलती की गुंजाइश ना हो। फिर लिखा है तू दानिश से मामूर। एक शख्स पहले ही परफेक्ट है और उसमें हिकमत जब जुड़ जाती है तो यानी कि लेवल कितना ऊपर चला जाता है। हमारा दुश्मन अपने काम में परफेक्ट है और वो दानिश से मामूर है, यानी कि उसके पास हिकमत भी है। वो प्लानिंग के साथ वो पूरे जो है तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखकर काम करता है, यानी हमसे ज़्यादा प्लानिंग और काम को समझता भी है। और फिर लिखा है हुस्न में कामिल। अक्सर जब हम शीशे के सामने खड़े होते हैं तो हम कहते हैं अपने आप से कि तुमसे ज़्यादा तो प्यारा कोई दुनिया में होगा नहीं, इतना भी कोई कैसे प्यारा दिख सकता है ना। लेकिन बाइबल बताती है कि जब खुदा ने हमारे दुश्मन को क्रिएट किया तो उसका हुस्न कामिल था, परफेक्ट था। ये उसकी क्वालिटीज़ हैं। ये हम इसलिए सीख रहे हैं और मैंने आपको कहा था अपने जहन को खोल के सीखिएगा, क्योंकि हम समझते हैं हमने इब्लीस को कैसा देखा है, जैसे हमने पिक्चर्स देखी हैं, खून निकलता हुआ, उसके नाखून बड़े बड़े। लेकिन नहीं, हिजकिय्येल नबी का सहीफा बताता है उसकी क्रिएशन कैसी है। उसकी क्रिएशन ऐसी है कि वो परफेक्ट है, हिकमत से भरा है और हुस्न में कामिल है। इसलिए तो बाइबल में लिखा है कि अगर कोई फरिश्ता भी आकर तुमसे कहे, यानी कि फरिश्ते कैसे होते हैं, नूरानी होते हैं। सो अगर कोई फरिश्ता भी आकर तुमसे कहे कि इस खुशखबरी के सिवा कोई और खुशखबरी है तो उसका यकीन ना करना। सो मेरे अजीज़ों, इब्लीस पहले कौन था? इब्लीस की तारीख क्या है? वो एक फरिश्ता था। क्योंकि जब हम आगे पढ़ते हैं तो लिखा तू अदन में बागे खुदा में रहा करता था। एक सवाल हमारे ज़हनों में आता है जब हम पैदाइश की स्टोरीज़ को पढ़ते हैं कि इब्लीस कैसे आ गया बागे अदन के अंदर, क्यों खुदा ने उसको एंटर होने दिया, आदम और हवा के पास जाने दिया। इसका जवाब हमें हिजकिय्येल नबी के सहीफा में मिलता है कि इब्लीस भी कहाँ पे रहा करता था? बागे अदन में रहा करता था। 13वीं आयत को देखें, तू अदन में बागे खुदा में रहा करता था। सो सिर्फ आदम और हवा का होम टाउन जो है वो ईडन नहीं था, इब्लीस का भी घर जो था वो अदन ही था। क्योंकि बाइबल में लिखा है कि तमाम चीज़ें तो खुद ब खुद आदम के लिए तैयार हो रही हैं, यानी कि खुदा के फरिश्ते तमाम चीज़ों को संभाले हुए हैं, जो असाइनमेंट्स उनको मिली हैं वो निज़ाम को देखते हैं। सो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि इब्लीस की रसाई अदन तक थी। जब वो हवा के पास गया, जब वो आदम के पास गया, इन सबों को इकट्ठा ही खुदा की हजूरी से निकाला गया है। फिर हम देखते हैं लिखा है उसके स्ट्रक्चर के बारे में कि इब्लीस का स्ट्रक्चर कैसा था। हमारी बॉडी मिट्टी से बनाई गई है, लेकिन उसका स्ट्रक्चर क्या है? लिखा है हर एक कीमती पत्थर, सिर्फ एक नहीं, हर एक। आज हम डायमंड पसंद करते हैं, गोल्ड पसंद करते हैं। सो ये तमाम चीज़ें किसको दी गई? इब्लीस को दी गई। और वो इन तमाम चीज़ों को आज यूज़ करके, अपनी क्वालिटीज़ को यूज़ करके पूरी दुनिया को खुदा के ख़िलाफ़ गुमराह करके बैठा हुआ है। होता है कि नहीं होता? लोग दौलत को हासिल करते खुदावंद को भूल जाते हैं, या दौलत के लिए खुदा को भूल जाते हैं जहाँ पे उनको मिलती है। जितने बड़े बड़े आप सिंगर्स देख लें, जितने बड़े बड़े आप जो है वो सेलिब्रिटीज़ देख लें, बाइबल की रूह से अगर हम देखें, और एक चीज़ जो हमारे मुआशरे के अंदर चल रही है जिसको नाम दिया जाता है कि अपनी रूह जो है इब्लीस के हाथों बेचना, उनके बहुत से ऐसे इंटरव्यूज़ हैं मीडिया के ऊपर जहाँ पे वो इस बात का जिक्र करते हैं कि हमने अपनी रूह जो है वो इब्लीस को बेच दी है, इस बदले में कि हमें फेम मिले, हमें दौलत मिले। सो ये तमाम चीज़ों को किसको दी गई? इब्लीस को दी गई क्रिएशन के वक्त, कि वो ऐसी क्वालिटीज़ रखता है और वो अपनी क्वालिटीज़ को बखूबी इस्तेमाल करना जानता है इंसान के ख़िलाफ़, क्योंकि इंसान वो क्रिएशन थी जो खुदा के लिए सबसे अजीज़ थी। लिखा है हर एक कीमती पत्थर तेरी कोशिश के लिए था। और फिर यहाँ पे एक बाकायदा लाइन दी गई है उन पत्थरों की जो उसके अंदर जो है वो रखे गए। स्कॉलर्स का कहना है कि ये पत्थर जो है वो इब्लीस के परों के अंदर थे, और जब वो उन परों को जो है वो हिलाता था तो उसमें से साज निकलते थे, जब पत्थर जो है एक दूसरे से टकराते थे।
सो अगर हम देखें म्यूज़िक इंडस्ट्री, सबसे ज़्यादा अगर नौजवान नस्ल को कहीं खुदा से दूर करने में किसी का हाथ है तो वो म्यूज़िक इंडस्ट्री का है। क्यों? क्योंकि किस तरह के सॉन्ग्स हैं, सॉन्ग्स के अंदर ड्रग्स, हथियार, इस तरह की जो है वो एजुकेशन दी जाती है यंग जनरेशन को, जिनको लगता है वो कूल है। क्या करना? वो कानों में बालियां पहनना। बाइबल में अगर हम देखें तो वो तो गुलाम पहना करते थे, पुराने अहदनामा में लिखा है। हाथों में कड़े और इस तरह के साइंस बनाना, और उसके बाद जो है आप देख सकते हैं कि तरह तरह के टैटूज़ बनवा लेते हैं। ये तमाम चीज़ें कहाँ से स्टार्ट होती हैं? बड़ी छोटी एज से स्टार्ट होती हैं, जब हम गाने सुनना शुरू करते हैं। सो आप क्या सुन रहे हैं ये भी आपके ऊपर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है। आप बड़े बड़े खादमीन की जब गवाही सुनेंगे तो आप उनको हमेशा ये बात करते सुनेंगे कि जिस रोज़ मैंने खुदा को कबूल किया, मैं ना तो गाने सुनता हूँ, ना मैं ड्रामे देखता हूँ, ना मैं फिल्में देखता हूँ, मैं कुछ नहीं देखता, क्योंकि ये असरअंदाज होती हैं हमारी ज़िंदगियों पर। बाइबल बताती है कि ये तमाम चीज़ें इब्लीस को दी गई और वो इन चीज़ों को इस्तेमाल करता है। वो कोई नई चीज़ें नहीं लेकर आया, ये तमाम चीज़ें ऑलरेडी उसके पास ही मौजूद थी। लिखा है कि तू कौन था? तू ममसूक करोबी था। अब करोबी जो है वो एक हाई लेवल का फरिश्ता होता है। अहद के संदूक पर किसको रखा गया? करोबी को रखा गया। बाग एदन से निकालते हुए किन फरिश्तों को रखा गया? करोबियों को रखा गया। सो यानी कि जिनको हाई लेवल की असाइनमेंट दी जाती है वो करोबी फरिश्ते हैं। सो बाइबल बताती है कि ये मसाशुदा करोबी है, ऐसा फरिश्ता जो क्या है? अनॉइंटेड है। और जब हम अनॉइंटेड होते हैं तो आपको पता है कि हम कितने जो है वो बबरकत हो जाते हैं, यानी कि ये एक बड़ा बबरकत फरिश्ता है। सो कितनी तारीफ़ें सुनने को मिल रही हैं हमें इब्लीस के बारे में कि कितनी बबरकत जो है इसकी पैदाइश है, इसका स्ट्रक्चर है, तमाम चीज़ें हैं। फिर लिखा है जो साया अफगन था, यानी कि इसकी पोजीशन क्या है? साया अफगन, ये खुदा के तख्त के पीछे खड़ा होता था और जब अपने परों को हिलाता तो उसमें से साज निकलते। अब बाइबल बताती है कि इसको कहाँ रखा गया? कोहे मुकद्दस पर, यानी कि खुदा के पाक तख्त के पीछे। तो वहाँ आछी पत्थरों के दरमियान चलता फिरता था, तो अपनी पैदाइशी के रोज़ से अपनी राह रस्म में कामिल था। अगेन एंड अगेन एक चीज़ इसके लिए रिपीट हो रही है और वो है परफेक्शन। परफेक्शन जो है ये अगर हम एज अ क्रिश्चियंस, एज अ बिलीवर सुने तो इसका मतलब है कि हमें कितना अलर्ट होने की ज़रूरत है। हमारा मुकाबला किससे है? हमारा मुकाबला एक ऐसे दुश्मन से है जो अपने काम में परफेक्ट है। यानी कि अगर हम प्लानिंग करते हैं, हमने अपने दुश्मन का मुकाबला करना है, और हमारी प्लानिंग कैसी होनी चाहिए? 80% अच्छी, 70% अच्छी या 100% अच्छी? क्योंकि हम जिससे मुकाबला कर रहे हैं जब वो फाइट बैक करेगा तो उसका मुकाबला जो है वो 100% फाइट बैक पे होगा, परफेक्टली करेगा वो। इसलिए किताब मुकद्दस में यीशु मसीह ने कहा जागते रहो और दुआ करो ताकि आजमाइश में, लेकिन हम जाग नहीं पाते रूहानी तौर पर। कलाम को सुनकर, कलाम की तालीम को हासिल कर कर भी हम जाग नहीं पाते। अभी भी हम छोटे छोटे मसाइल में जो है वो फंसे हुए हैं कि मुझे ये वाली खिदमत क्यों नहीं मिली, मुझे इतना हिस्सा क्यों नहीं दिया गया, मुझसे ज़्यादा प्यार क्यों नहीं किया गया, दूसरे से क्यों ज़्यादा प्यार किया गया, मैं पुराना हूँ, बाकी जो है अभी नए आए हैं। हम अभी तक इन चीज़ों में से नहीं निकले हैं, तो हम कैसे किसी परफेक्ट से जाके लड़ाई कर सकते हैं? बाइबल बताती है ये तमाम चीज़ें उसके अंदर जो है वो अच्छाई के लिए काम करती रही, वेलनेस के लिए, गुडनेस के लिए काम करती रही। कब तक? जब तक तुझ में ना रास्ती ना पाएगी। ये इसका जो है वो आगे दूसरा फेज स्टार्ट होता है। इब्लीस के दो फेजेस को अगर हम देखें, फर्स्ट आता है जब वो एक परफेक्टली खुदावंद के हजूर खिदमत कर रहा है, और दूसरा फेज जिसमें हम जी रहे हैं वो है जब वो खुदा के हजूर से निकाल दिया गया और उसका एक ही मकसद है कि मसीह के जलाल की खुशखबरी की रोशनी किसी पर ना पड़े। आगे क्या कहता है खुदा का कलाम? यशायाह उसका 14 बाब 12 आयत से 15 आयत तक क्या लिखा है, पढ़िएगा। सुबह के रोशन सितारे क्यों कर आसमान से गिर पड़ा, ऐ कौमों को पस्त करने वाले क्यों कर जमीन पर पटका गया।
تو اپنے دل میں کہتا تھا میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا، میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کروں گا، اور میں شمالی اطراف میں جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا، میں بادلوں سے بھی اوپر چڑھ جاؤں گا، میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا، لیکن تو پتال میں گھڑے کی تہ میں اتارا جائے گا۔ آمین۔ صبح کے روشن ستارے، اس کو انڈرلائن کریں، یہ بھی ابلیس کا نام ہے جو کہ اس کا ٹائٹل ہے، مارننگ سٹار۔ قوموں کو پست کرنے والے، اس کو بھی انڈرلائن کر لیں۔ پھر میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا، اس کو انڈرلائن کر کے اس کے اوپر لکھیں 1۔ میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کروں گا، اس کو انڈرلائن کر کے اس پہ لکھیں 2۔ میں شمالی اطراف میں جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا، اس کو انڈرلائن کر کے لکھیں 3۔ میں بادلوں سے بھی اوپر چڑھ جاؤں گا، اس کو انڈرلائن کر کے لکھیں 4۔ میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا، اس کو انڈرلائن کر کے لکھیں 5۔ میرے عزیزوں، اگر ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے دشمن کے اندر کیا کوالٹیز ہے، وہ کیا کر سکتا ہے، ہم اس کے ساتھ فائٹ نہیں کر سکتے۔ جب تک ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کس لیول تک جا سکتا ہے، ہم اپنی جو ہے وہ تیاری کے جو ہے لڑائی کے لیے تیاری بھی نہیں کر سکتے۔ سو بائبل مقدس کے اندر جو ہے وہ ہر سوال کا جواب چھپا ہوا ہے، وہ ہمارے دشمن کو بھی بالکل کھول کر ہمارے سامنے رکھ دیتی ہے تاکہ ہم سیکھیں، ہم اپنے لیے، ہم اپنی قوم کے لیے، ہم اپنی روحوں کے لیے فائٹ بیک کرنا سیکھیں۔ بائبل بتاتی ہے اس کو کیا ٹائٹل دیا گیا، صبح کے روشن ستارے۔ یہ ٹائٹل کسی اور کے لیے بھی بائبل میں آیا ہے، کس کے لیے آیا؟ خداوند یسوع مسیح کے لیے۔ اب ابلیس جو ہے اس کی انسپریشن، اس کا رول ماڈل جو ہے نا، وہ خداوند یسوع المسیح ہے، کیونکہ وہ جو کچھ خدا کو کرتے دیکھتا ہے اس کے دل کے اندر آرزو ہے میں وہی کروں۔ جس طرح جب پاسٹر صاحب یہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں اور ہم ڈریم کرتے ہیں، کل میں جب خادم بنوں گا میں پاسٹر صاحب کی طرح یہ والا کام کروں گا، جب کلیسیا بیٹھی ہوگی میں اس طرح گفتگو کروں گا۔ جب ہم خادمین سے ملتے ہیں سو ان کی کوئی نہ کوئی ایک اچھی عادت ہم کیا کرتے ہیں، اڈاپٹ کر لیتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم ایسے کریں گے اور ہم بالکل ایسے بننا چاہتے ہیں، اور کئی لوگ ویسے بھی خواہش کرتے ہیں کہ وہ خادم بننا چاہتے ہیں۔ سو یہاں پر جب ہم ابلیس کو دیکھتے ہیں تو وہ کس سے انسپائر ہے، وہ خداوند سے انسپائر ہے، اور وہ کہتا ہے میں اس کی مانند بننا چاہتا ہوں۔ کتنی بڑی بات کہتا ہے، اور پالوس یہ بات ہمیں سکھاتا ہے، ہم انسان جو خدا کی شبیہ پر بنے ہیں وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ مسیح کی مانند بنو جیسے میں بھی مسیح کی مانند بنتا ہوں۔ انسان کو سکھایا جا رہا ہے، اور دشمن کیا کر رہا ہے، دشمن آلریڈی کہتا ہے میں خداوند کی مانند بننا چاہتا ہوں۔ سو سوچیں ہم میں اور اس کے لیول میں کتنا فرق ہے، اس کی ڈیزائرز میں اور ہماری ڈیزائرز میں کتنا فرق ہے۔ لکھا ہے کہ وہ کیا ہوا، وہ قوموں کو پست کرنے والا ہے، ہی ہیو گریٹ پاور۔ وہ قوموں کو، صرف ایک نسل کو نہیں بلکہ قوموں کو، نیشنز کو پست کرنے والا ہے، اتنی خدا نے اس کو طاقت دی۔ لکھا ہے تو کیوں کر زمین پر پٹکا گیا، کیوں پٹکا گیا، کیوں ابلیس کو آسمان سے گرایا گیا، کیوں اس کو اس کی پوزیشن سے گرایا گیا؟ 5 وجوہات ہیں اس کی۔ کتنی؟ 5 وجوہات ہیں، جس کو کہا جاتا ہے 5 گھمنڈ، ابلیس کے 5 گھمنڈ۔ یہ وہ تمام وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ ابلیس بنا ہے، وہ لوسیفر سے ابلیس بنا ہے ان 5 گھمنڈ کی وجہ سے۔ پہلا گھمنڈ کیا ہے، میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا۔ زبور میں کیا لکھا ہے، آسمان خدا کا تخت ہے اور زمین خدا کے پاؤں کی چوکی ہے۔ کہتا ہے میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا، یعنی میں خدا کے تخت پر چڑھ جاؤں گا۔ یہ اس کا پہلا گھمنڈ ہے، اور یہ وہ پہلی وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ زمین پر پٹکا گیا ہے۔ گرایا نہیں گیا، اس کو نکالا نہیں گیا، لکھا ہے کیا، پٹکا گیا۔ اگر ہم ادھر سے کچھ پھینکتے ہیں تو اس کی آواز آئے گی، وہ گرے گا، شاید وہ ٹوٹ بھی جائے۔ سو جب اس کو خدا کی حضوری سے نکالا گیا تو پٹکا گیا ہے۔ یہ اس کی ریپوٹیشن کو شو کرتا ہے کہ اب اس کی ریپوٹیشن خدا کے حضور کیسی ہے، اس کی کوئی ریپوٹیشن نہیں ہے۔ جب آپ کوئی چیز پٹکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کو کیئر نہیں ہے، وہ ٹوٹتی ہے، اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے آپ کو فرق نہیں پڑتا ہے، آپ مزید اس کے جو ہے وہ فکر مند نہیں ہیں۔ سو خدا اب اس کے لیے بالکل بھی فکر مند نہیں ہے۔
اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا، اور پھر کہتا ہے میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کروں گا۔ اب آسمان جو خدا کا تخت ہے، وہ کہتا ہے جب میں اپنا تخت لگاؤں گا تو کیا ہوگا؟ میں خدا کے ستاروں، ڈائریکٹ کہتا ہے کس کے ستاروں سے؟ خدا کے ستاروں سے۔ اگر ہم پڑھیں ستاروں سیاروں کا علم، خدا کے کلام میں سے لکھا ہے ہر ایک ستارے کا اپنا جلال ہے، ہر ایک سیارے کا اپنا جلال ہے، سب چیزیں جو ہے وہ الگ الگ ہیں۔ یعنی کہ ستارے جو ہم ہمیشہ رات میں دیکھتے ہیں وہ بھی خداوند کی ایک اہم کریشن ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جب میں تخت لگاؤں گا تو میں اس سے بھی اوپر لگاؤں گا اپنا تخت، اور کہتا ہے کیا ہوگا؟ میں شمالی اطراف میں جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا۔ میرے عزیزوں، اس بات کو سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب وہ اپنی کہتا ہے میں نیشن ریڈی کر لوں گا، جب میں اپنی ریا ریڈی کر لوں گا تو میں شمال میں ایک جماعت بناؤں گا، اور وہاں پہ میں اپنا تخت قائم کروں گا، اور میرے پاس بڑی جو ہے کہ وہ بھیڑ ہوگی۔ اور میں کیا کروں گا؟ اس کے بعد لکھا ہے میں بادلوں سے بھی اوپر چڑھ جاؤں گا، اور پھر کہتا ہے میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا۔ میرے عزیزوں، ابھی وہ زمین پر پٹکا گیا، کہتا ہے جب میں کروں گا تو کیا ہوگا؟ میں آسمان پر یعنی خدا کے تخت پر چڑھوں گا، میں خدا کے ستاروں سے اونچا ہو جاؤں گا، گلیکسی۔ پھر آتے ہیں بادل، تھرڈ نیچے والا آسمان آتا ہے جس کو ہم دیکھتے ہیں روز، بادل جو ہوتے ہیں ہمارے، کہتا ہے میں اس سے بھی اوپر جاؤں گا، اور کہتا ہے میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا۔ آپ سب کو پتا ہوگا کہ کتنے آسمان ہیں؟ کتاب مقدس بتاتی ہے 3 آسمان، اور وہ تینوں آسمانوں سے اوپر کیا ہے؟ خدا کا تخت ہے۔ کہتا ہے کہ میں وہاں جاؤں گا، دوبارہ جاؤں گا۔ ہم تو انسان ہوتے ہوئے مسیح کے کفارہ کے باوجود بھی اتنا نہیں سوچتے، ہم کہتے ہیں پتہ نہیں خدا کی بادشاہی میں جائیں گے بھی کہ نہیں جائیں گے۔ وہ کہتا ہے میں جاؤں گا۔ اب یہاں پہ ایک لائن آپ دیکھیں، ایک ورڈ آپ نے دیکھا ہوگا، ہر جگہ اسٹیٹمنٹ سٹارٹ ہونے سے پہلے ورڈ آیا کیا؟ میں، آئی ایم۔ اور یہ ورڈ کس نے اپنے لیے استعمال کیا تھا؟ میں جو ہوں سو میں ہوں۔ میں نے ابھی آپ کو کہا کہ ابلیس کی سب سے بڑی انسپائریشن کون ہے؟ خداوند ہے، خداوند ہے۔ اور پرانے عہد نامہ میں وہ موسیٰ سے کہتا ہے، موسیٰ کہتا ہے خداوند میں کیا کہوں، مجھے کس نے بھیجا ہے؟ خداوند اسے کہتا ہے جا کہ میں جو ہوں سو میں ہوں نے مجھے بھیجا ہے، میں ہوں، آئی ایم خداوند کا نام ہے۔ آج جو انسانوں میں میں پائی جاتی ہے نا، مجھے یہ ملنا چاہیے، میں اس کا حقدار ہوں، یہ کہاں سے آئی ہے؟ یہ ہم نے ابلیس سے اڈاپٹ کی ہے۔ ہمیں آئی ایم نہیں، ہمیں او بننا ہے، اور او ظاہر کرتا ہے اوبیڈینس کو۔ آئی ایم نہیں بننا، ایک شاگرد کو اس کو او بننا ہے، یعنی کہ اوبیڈینٹ بننا ہے اس کو۔ ہمارا سفر آئی ایم کا نہیں ہے، کیونکہ ہم آلریڈی روح کے وسیلہ سے، یسوع کے وسیلہ سے خدا کی ذات میں شامل ہو چکے ہیں۔ بائبل بتاتی ہے کہ اس کا یہ تمام گھمنڈ جو ہے، اس کے تمام اس کے اندر کی جو یہ چیزیں ہیں، اس نے اس کو زمین پر پٹکا ہے۔ پھر لکھا ہے لیکن خدا کیا کہتا ہے؟ یہاں پر لیکن آتا ہے، وہاں پہ سٹوری چینج ہوتی ہے۔ لیکن تو پاتال میں گڑھے کی تہ میں اتارا جائے گا۔ خدا کہتا ہے تو نے چاہے جو بھی گھمنڈ کی ہیں، تو جو بھی کرنے والا ہے یا سوچ رہا ہے، اس کے باوجود خدا اعلان کرتا ہے کہ تیرا انجام کیا ہونے والا ہے، تیرا انجام کیا ہے؟ پاتال اور اس گھڑے کی تہ۔ یہ باتیں بڑی جو ہے وہ سیکھنے والی ہیں کہ آج میں کرنے والے جو ہیں، ان کو لیڈ کرنے والا کون ہے؟ ابلیس ہے۔ ہمارا آج سب سے بڑا انسان کا، ہیومینٹی کا انفلوئنسر جو ہے، وہ کوئی بڑا ٹک ٹاکر یا یوٹیوبر نہیں ہے، وہ ابلیس ہے، کیونکہ وہ تمام جو ہے وہ سب ابلیس کو جو ہے وہ پروموٹ کرتے ہیں۔ ایسے آپ دیکھ سکتے ہیں چینلز جن کو آپ سیلیبریٹیز کہتے ہیں، وہ الومیناٹی کو پروموٹ کرتے ہیں، وہ اور چیزوں کو، جادوگری کو پروموٹ کرتے ہیں، وچ کرافٹ کو پروموٹ کرتے ہیں،
اور ہم دیکھتے ہیں بائبل کیا بتاتی ہے پھر کیا ہوا ان چیزوں کے بعد میں، گرایا کیسے گیا، کن سچویشنز میں، وہ بھی بائبل بتاتی ہے۔ مکاشفہ اس کا 12 باب 7 سے 9 آیت میں کیا لکھا ہے، پڑھیے گا۔ پھر آسمان پر لڑائی ہوئی، میکائیل اور اس کے فرشتے اژدہا سے لڑنے کو نکلے، اور اژدہا اور اس کے فرشتے ان سے لڑے لیکن غالب نہ آئے، اور اس کے بعد آسمان پر ان کے لیے جگہ نہ رہی، اور وہ بڑا اژدہا یعنی وہی پرانا سام جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے اور سارے جہان کو گمراہ کر دیتا ہے، زمین پر گرا دیا گیا، اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دیے گئے۔ آمین۔ آمین۔ مکائل کو انڈرلائن کر لیں، اژدہا اور اس کے فرشتے، اس کو بھی انڈرلائن کر لیں، اس کے ساتھ گرا دیے گئے لاسٹ ورس میں، اس کو بھی انڈرلائن کر لیں۔ اب لکھا ہے کیا ہوا ان تمام چیزوں کے بعد، نافرمانی کے بعد، تمام انسان کو سزا دینے کے بعد آسمان پر کیا ہوئی ہے جی، لڑائی ہوئی ہے، ایک جنگ ہوئی ہے۔ اس لیے بائبل میں لکھا ہے تو شروع ہی سے خونی ہے کہ لڑائی کے دوران ظاہر ہے انسان زخمی ہوتا ہے، خون نکلتا ہے، اور چیزیں ہوتی ہیں۔ اب بائبل میں تو ہمیں نہیں ملتا کہ فرشتوں کے اندر بھی خون ہے، لیکن کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا، ان کی جان بھی کسی چیز میں ہوگی، جیسے بائبل میں لکھا ہے کہ انسان کی جان کہاں ہے، اس کے خون کے اندر موجود ہے۔ سو بائبل بتاتی ہے پھر آسمان پر لڑائی ہوئی، کس کے ساتھ، مکائل اور اس کے فرشتے، اور کون سے فرشتے، اژدہا اور اس کے فرشتے۔ اب جہاں پر دو ٹیمز ہیں، ایک کا لیڈر مکائل ہے اور ایک کا لیڈر کون ہے، اژدہا، ابلیس، اور دونوں کے پاس اپنے اپنے فرشتے موجود ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ مکائل جو ہے وہ جنگجو فرشتہ ہے، اور اگر آپ بائبل میں پڑھیں گے یوحنا کے خطوں کے اندر، وہ کہتا ہے یہ مقرب فرشتہ بھی ہے جس کی آواز سے یسوع مسیح زمین پر آنے والا ہے۔ باقاعدہ پورا یوحنا کی جو وہ خط لکھتا ہے اس کے اندر لکھا ہے مقرب فرشتہ، اس کا ٹائٹل بھی ہے۔ پھر بائبل مقدس بتاتی ہے کہ ان کے درمیان لڑائی ہوئی، لیکن ابلیس کے فرشتے غالب نہ آئے اور آسمان پر ان کے لیے جگہ نہ رہی، تو کیا کیا گیا، ان کو زمین پر گرا دیا گیا۔ لکھا ہے اور وہ بڑا اژدہا یعنی وہی پرانا سام جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے اور سارے جہان کو گمراہ کر دیتا ہے، اس کو انڈرلائن کریں، یہ اس کا ایک ورک ہے، جہان کو گمراہ کرنا۔ زمین پر گرا دیا گیا اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دیے گئے، یعنی کہ ہمارے دشمن کو کھلے عام ہمارے اندر چھوڑ دیا گیا۔ بائبل بتاتی ہے، خداوند کا کلام بتاتا ہے کہ اس کے ساتھ تقریباً 1/3 فرشتے آسمان پر سے گرائے گئے، لیکن سب کے سب زمین پر نہیں گرائے گئے، کچھ جو ہے ابھی بھی آسمانوں پر گہری گفاؤں کے اندر بند کیے گئے ہیں، رائٹ ٹائم کے لیے، اینڈ ٹائم کے لیے۔ اور یہاں تک کہ خدا کا کلام بتاتا ہے کہ درائے فرات کے اندر 4 فرشتے قید ہیں ابھی تک، جس دن اس میں سے پانی سوکھے گا وہ فرشتے بھی کھولے جائیں گے۔ جب آپ خداوند کے کلام کا بطور مطالعہ کریں گے، وارفیئر کے بارے میں خدا کے کلام پر سیکھیں گے، یہ تمام چیزیں آپ کو اس میں سیکھنے کے لیے ملیں گی۔ آخری حوالہ پڑھیں آج کے لیے، افسیوں اس کا 2 باب 2 آیت میں لکھا ہے، جن میں تم پیشتر دنیا کی روش پر چلتے تھے اور ہوا کی عملداری کے حاکم، اس کو انڈرلائن کر لے، یعنی اس روح کی پیروی کو بھی انڈرلائن کر لے جو اب نافرمانی کے فرزندوں میں تاثیر کرتی ہے۔ میرے عزیزوں، ہم جو دنیا کی روش پر چلتے ہیں، خدا کے کلام میں لکھا ہے دنیا سے دوستی خدا سے دشمنی ہے۔ تو کون کون خدا جو ہے وہ دنیا کا دوست بننا چاہتا ہے؟ کون کون دنیا کے ٹرینڈز کو، دنیا کی چیزوں کو فالو کرنا چاہتا ہے؟ میرے عزیزوں، وہ جو دنیا کی روش پر چلتے ہیں وہ کس کی روش پر چلتے ہیں؟ ہوا کی عملداری کے حاکم۔ جب آپ ڈیمونالوجی، سیمنری کا ایک سبجیکٹ ہوتا ہے ڈیمونالوجی، اس میں سکھایا جاتا ہے باقاعدہ اینجلز کے بارے میں، ابلیس کے بارے میں۔ ان کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ ہماری فضا ہے، جو آسمان آپ اوپر دیکھتے ہیں یہ ابلیس کا ہیڈ کوارٹر ہے۔ باقی اس کے چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ بنے ہوئے ہیں زمین پر، ویران جگہ، گھر، انسان، یہ تمام جگہیں جہاں پہ ابلیس کے فرشتے جو ہے وہ ہر وقت کام کرتے رہتے ہیں، لیکن ان کا ایک ہی ہیڈ کوارٹر ہے، وہ ہے آسمان، فضا۔ وہاں سے ان کو اسائنمنٹ دی جاتی ہے اور وہ نیچے آ کر جو ہے وہ کام کرتے ہیں انسانوں کی زندگیوں میں۔
और तरह तरह के काम करते हैं। बीमारी को पैदा करना, लोगों की ज़िंदगी में खौफ, झगड़े और तरह के स्पिरिट्स को उनकी ज़िंदगी में छोड़ा जाता है ताकि उनकी ज़िंदगियां बर्बाद हों। उनको समझ ही ना लगे किसके लिए दुआ करनी है, किसके लिए दुआ नहीं करनी, फाइनेंसिस के लिए करनी है, हेल्थ के लिए करनी है या किस चीज़ के लिए दुआ करनी है। सो ये एक बड़ा सीरियस और जो है वो सीखने वाला सब्जेक्ट है, जो कि मैं कहती हूँ आम हमें अपनी कलीसियाओं में पढ़ाना चाहिए, ताकि कलीसियाओं के अंदर ऐसे शागिर्द तैयार हों जो अबलीस के ख़िलाफ़ उठकर जो है वो जंग करने वाले हों और उनको पता हो कि उनके आगे जंग के लिए खुदावंद मौजूद है। आमीन। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि तू मेरा हरावल और मेरा चंडावल है। मेरे अजीज़ों, ये आज का हमने थोड़ा सा ओवरव्यू सीखा है अबलीस के बारे में। सो अगर आपका इसके मुतालिक कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं।